13 अप्रैल 2026 की शाम 5:52 पर पंजाब के लोधरा में फॉर्मर ब्यूटी पार्लर के बाहर खड़ा है। ये शख्स काफ़ी देर से अपनी कज़न सिद्रा का इंतज़ार कर रहा था, जो ब्यूटी पार्लर में अपनी ही शादी के लिए तैयार होने के लिए गई थी। जब काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद वो बाहर नहीं निकली तो सब्र का पैमाना तोड़ते हुए वो भी पार्लर में अंदर दाखिल हो गया। उसके पार्लर में दाखिल होने के चंद सेकंड बाद ही चीखों पुकार की आवाज़ें आना शुरू हो गईं और सारा स्टाफ बाहर आकर मदद के लिए पुकारने लगा। उस शख्स के अंदर जाने के बाद ऐसा क्या हुआ था कि पूरे स्टाफ को बाहर आकर मदद के लिए चीखों पुकार करना पड़ा। वेलकम टू अनदर हार्ट ब्रेकिंग केस ऑफ मुदस्सिर महबूब। इस वीडियो में नजर आ रहा ये लड़का 19 साल का मुदस्सिर महबूब है, जो लोधरा के राजापुर का रहने वाला है। मुदस्सिर अपनी जिंदगी के कुछ हिस्से टिकटॉक पर वीडियोस और फोटोज के थ्रू शेयर करता था और उसकी हर वीडियो एक नाकाम आशिक की तरह बनाई जाती थी। हर वीडियो में वो सैड सॉन्ग्स लगाता और सैड पोएट्री करता था। देखने में ये सब तो नॉर्मल लगता था, मगर उसके जहन में क्या चल रहा था ये बस वही जानता था। इनफैक्ट मुदस्सिर के बेस्ट फ्रेंड को भी अंदाजा नहीं था कि उसके दोस्त के मुस्कुराते चेहरे के पीछे असल में एक ऐसी कश्मकश छुपी है। मुदस्सिर जैसा नजर आता था, हकीकत उसके बिल्कुल बरक्स थी। वो वैसा नहीं था जैसा वो खुद को दिखाता था। वहीं दूसरी तरफ 21 साल की सिद्रा सरफराज अपने बाप सरफराज अली, माँ और छोटी बहन के साथ लोधरा में ही राजापुर में रहती थी। मुदस्सिर और सिद्रा आपस में कजन थे और एक ही गांव में रहते थे, यानी सिद्रा के वालिद और मुदस्सिर की अम्मी आपस में बहन भाई थे। रिश्तेदारी होने के चलते उनका हमेशा से एक दूसरे के घर आना जाना लगा रहता था। मुदस्सिर बचपन से ही सिद्रा के घर आया जाया करता था और उन दोनों की काफी अच्छी दोस्ती भी थी। अपना कोई भी बेटा ना होने के चलते सरफराज ने मुदस्सिर को अपने सगे बेटे की तरह ही पाला था, यानी वो उससे अपने बेटों की तरह ही मोहब्बत करते थे और उसकी हर बात, उसकी हर ख्वाहिश पूरी करते थे। वो अपने बच्चों और उसमें कोई भी फर्क नहीं रखते थे। वहीं दूसरी तरफ वो अपनी बहन का भी बहुत ख्याल रखते थे। जो बहन उसको कहती वो सब करते थे। मुदस्सिर बचपन से ही पला बड़ा था। शायद यही वजह थी कि उसके दिल में सिद्रा के लिए जज्बात पैदा होना शुरू हो गए। उसे सिद्रा पसंद आने लगी थी। शायद वो उससे मोहब्बत भी करने लगा था, मगर ये बात वो उसे कभी बता नहीं पाया। वक्त के साथ साथ उसकी मोहब्बत में इजाफा होता गया और ये मोहब्बत एक दिन उन दोनों को एक ऐसे अंजाम पे पहुंचाने वाली थी जिसका उन्होंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। वक्त के साथ साथ ये मोहब्बत मुदस्सिर के लिए सिर्फ मोहब्बत नहीं बल्कि एक जुनून बन चुका था। वो सिद्रा को लेकर इतना पॉसेसिव हो चुका था कि वो उसे किसी से बात भी करने नहीं देता था। इनडायरेक्ट वो उस पर हक जताने लगा था, जो कि सिद्रा को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। उसने इस चीज की शिकायत अपने फादर से की, जिसके बाद उसके फादर ने उसे मना किया और शायद मुदस्सिर मान भी गया, मगर सिर्फ कुछ टाइम तक। चंद महीनों बाद वो उसका बिहेवियर वापस वही हो गया। वो अब फिर से सिद्रा के लिए ओवर पॉसेसिव हो चुका था। मुदस्सिर ने कभी ये नहीं कहा था कि वो सिद्रा से मोहब्बत करता है और उससे शादी करना चाहता है। बस वो इस तरह ओवर पॉसेसिव हो जाता और उस पर हक जताता रहता था। मुदस्सिर का इतना पॉसेसिव बिहेवियर हमें तो ये दिखा रहा है कि वो सिद्रा से मोहब्बत करता था और उससे शादी भी करना चाहता था। लेकिन यहीं पे शॉकिंगली जब सिद्रा के पेरेंट्स का इंटरव्यू लिया गया तो उसमें सिद्रा की माँ ने बताया कि मुदस्सिर ने आगे से कभी भी सिद्रा के लिए रिश्ता नहीं भेजा और ना ही कभी उन्हें ये जताया कि वो सिद्रा से मोहब्बत करता है और ना ही कभी मुदस्सिर की अम्मी मुदस्सिर का रिश्ता लेकर आई हो। अगर हम खुद अंदाजा लगाएं तो शायद वो दोनों या शायद सिर्फ मुदस्सिर उसे पसंद करता था और उससे शादी भी करना चाहता था और ये बात सिद्रा जानती थी, मगर उनके बीच जाने क्या हुआ जिसके चलते उनका रिश्ता टूट गया और शायद वो दोनों अलग हो गए। अब यही वो पल था जब मुदस्सिर की सो कॉल्ड टॉक्सिक मेल ईगो को गहरी चोट पहुंची थी। वही टॉक्सिक मेल ईगो जिसमें लगता है कि लड़के की हिम्मत कैसे हुई मुझे ना कहने की, वो होती कौन है मुझे मना करने वाली। और जब ये ईगो वाली बीमारी ऐसे लड़कों के जहन में दौड़ती है तो उन्हें लगता है कि अगर ये मेरी नहीं हुई तो इससे मैं किसी का नहीं होने दूंगा। और यही बीमारी उसके जहन में तब और उतर गई जब उसे पता चला कि सिद्रा नईम नामी एक शख्स से शादी कर रही है। सिद्रा के लिए एक नईम नामी शख्स का रिश्ता आया था जो कि उसी गाँव में रहता था और उनका दूर का रिश्तेदार था। उसके माँ बाप को ये रिश्ता अच्छा लगा, मुनासिब लगा तो उन्होंने हाँ कर दी। सिद्रा भी इस रिश्ते के लिए राजी थी। अब घर में शादी का माहौल था, हर जगह खुशियां खुशियां थी और जब रिश्ते की बात सामने आई तो वो उल्टा और ज्यादा उसके फादर के साथ रहने लगा, जिसको देखकर सबको यही लग रहा था कि मुदस्सिर बेटी होने का फर्ज निभा रहा है। किसी को भी उस पर शक नहीं हुआ, कोई नहीं जानता था कि उसके जहन में क्या चल रहा है। और फिर शादी वाले दिन यानी कि 13 अप्रैल को कुछ सामान लेने के लिए उन्हें गांव से बाहर शहर जाना था।
جس پر مدثر نے کہا کہ وہ ان کے ساتھ جائے گا اور وہ دونوں تقریباً صبح کے وقت وہاں سے نکل گئے. اور دوسری طرف صدرہ بھی اپنی شادی کے لیے تیار ہونے کے لیے گھر سے نکل گئی اور قریب ہی پارلر میں اپنا میک اوور کروانے چلی گئی. وہیں دوسری طرف مدثر جو کہ ابھی سرفراز علی کے ساتھ ہی تھا، اس نے اچانک ان سے کہا کہ اسے کوئی کام ہے جس کے چلتے وہ 1 یا 2 گھنٹے تک واپس آ جائے گا. انہوں نے بھی اسے جانے دیا. ان کو لگا کہ شاید اسے کوئی کام ہوگا. مدثر وہاں سے سیدھا اپنے گھر گیا اور گھر میں ایک چاقو جو جانوروں کو ذبح کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ اٹھایا اور اس کی دھاڑ تیز کی اور سیدھا وہ اسی پارلر کے باہر جا پہنچا جہاں پر صدرہ تیار ہو رہی تھی. پہلے اس نے تھوڑی دیر انتظار کیا مگر جب وہ باہر نہیں نکلی تو اس نے اندر جانے کا فیصلہ کیا. وہ گیا اور اس نے دروازہ بجایا جس پر اندر سے وہاں کے اسٹاف نے کہا کہ یہ لیڈیز سیلون ہے اور یہاں پہ جینٹس الاؤ نہیں ہے. جس کے بعد وہ واپس آیا اور اس نے کال پر کسی سے بات کی. جس کے کچھ ٹائم بعد وہ واپس گیا، اس نے دروازہ بجایا جس پر اب اندر بیٹھی صدرہ کی خالہ نے کہا کہ یہ میرا بھانجا ہے اور اسے اندر آنے دو. جس پر انہوں نے سیلون کا دروازہ کھول دیا لیکن تب بھی وہ اندر نہیں گیا. وہ واپس آیا اور اپنی بائک کی جیب سے چاقو نکالے اور بنا کچھ سوچے سمجھے اندر چلا گیا. اندر جاتے ہی صدرہ جو کہ ایک روم میں تیار ہو رہی تھی، یعنی وہ آلموسٹ تیار ہو چکی تھی، اور روم کے باہر یعنی دروازے کے بالکل پاس ہی اس کی خالہ بیٹھی تھی. مدثر اندر داخل ہوا، اپنی خالہ کو بولے سیدھا اس روم میں داخل ہو گیا اور وہاں پر اس نے صدرہ کی گردن پر وار کیا. 1 دفعہ وار کرنے کے بعد اس نے چاقو واپس نکالا اور 1 دفعہ پھر وار کیا. 2 دفعہ وار کرنے کے بعد وہ واپس دروازے کی طرف بڑھنے لگا باہر جانے کے لیے، لیکن وہ دروازے پر پہنچا ہی تھا کہ وہ واپس پیچھے مڑا اور جا کر صدرہ کا گلا ہی کاٹ ڈالا. اس کے بعد وہ تھوڑی دیر کھڑا رہا جس کے بعد اس نے اپنی بھی گردن پر چھری پھیر دی اور بس ودن سیکنڈز وہ بھی زمین پر گر گیا. واقعے کے تقریباً 10 منٹ بعد پولیس آئی اور جب پولیس نے یہ منظر دیکھا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کیونکہ صدرہ موقع پر ہی جاں بحق ہو چکی تھی اور مدثر شدید زخمی تھا. جس کے بعد اس کی حالت دیکھتے ہوئے اسے قریبی ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیا گیا. میں نے اپنی اسکرپٹ ریکارڈنگ اور ایون میں نے اپنی ایڈیٹنگ بھی مکمل کر لی تھی کہ یہ نیوز آئی کہ مدثر کو ہوش آ چکا ہے. اور جب اسے ہوش آیا تو اس نے ایک شاکنگ بات پوچھی. ہوش آنے کے فوراً بعد اس نے ایک سوال کیا کہ صدرہ کیسی ہے، جس پر اسے پتا چلا کہ اس کی تو واقعے پر ہی موت ہو گئی تھی. جسے سن کر مدثر پھوٹ کر رونے لگا. شاید اسے اس بات کا دکھ نہیں تھا کہ صدرہ مر چکی ہے، شاید اسے اس بات کا دکھ تھا کہ وہ کیوں بچ گیا، کیونکہ اسے تو صدرہ کے ساتھ ہی راجہ اگر تو نہ ہوا میرا تو خدا کی قسم دونوں راجہ پور کی خاک میں ملیں گے. اس کا خواب، اور شاید اسی لیے اس نے اس دن اپنی گردن پہ بھی چھری پھیری تھی. فی الحال وہ ابھی بھی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے اور پولیس 24 گھنٹے اس پر نظر رکھے ہوئے تاکہ وہ دوبارہ سے ایسی کوئی حرکت نہ کرے. ٹھیک ہونے کے بعد اس پر پولیس کی طرف پوری کارروائی کی جائے گی. آپ کا کیا کہنا ہے اس کیس کے بارے میں؟ کمنٹس میں لازمی بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. کہ 2 چھریاں تم نے کیسے نکال کے ماری؟ 2 چھریاں لے کے گئی؟ 2 چھریاں جو ساتھ گئی تھی نا ہم سائے ایسے 2 چھریاں لے کے ایسے آیا نکاری. اچھا یہاں ماری، ہاں یہاں ماری، یہاں مار کے پھر گردن کاٹی. اچھا اس کے بعد پھر نل گردن گسا کاٹ دیا. 3 چھریاں نئی چھریاں اتنی بڑی بڑی. آپ لوگوں کو اور خدا کی قسم سچی محبت سچ میں رلا دیتی ہے. تو جی ہم آ چکے ہیں اس بیوٹی پارلر میں جہاں پر صدرہ نامی لڑکی کو بڑی برہمی سے ختم کیا گیا. یہ وہ بیوٹی پارلر ہے جی، اور یہ جو آپ کرسی دیکھ رہے ہیں اس کرسی پر صدرہ تیار ہو رہی تھی، دلہن بن رہی تھی، اور یہیں پر ہی اس پر اس کی پھوپھو کے بیٹے نے حملہ کیا، اس کو ختم کر دیا. اس وقت بیوٹی پارلر کی جو دلہن کہاں پہ بن رہی تھی؟ صدرہ تو اندر تھی نا، یہاں پہ. یہ برائڈل کیب ہے، یہاں پر تیار ہوتی ہے. یہاں پہ تیار ہو رہی ہے. آپ کے ساتھ کوئی بات کی ہے صدرہ سے؟ ہاں کیا اس بات کو کی؟ بس اتنی بات کی ہے اس نے کہ اب تم میرے ساتھ کیا کرنا چاہتی ہو، اب تم کیا چاہتی ہو، یعنی بس اتنی سی. اس بچی نے اس نے جواب نہیں دیا. ہاں تو اس نے اس کو اس کے نا یہاں پر نا چھرا مارا ہے، پھر اس کو نکال کے دوبارہ مارا ہے. ہاں جی، پھر وہ اس طرح جانے لگا، پھر دوبارہ اندر جا کے اسے لاک کیا ہے، پھر اس کی گردن کاٹی ہے اور اپنے آپ کو بھی اس نے زخمی کیا ہے. یہ جی یہ ہے جی وہ جگہ. جی جی یہ انہوں نے تمام حقائق بتا دیے آپ. یہ اس جگہ پر صدرہ بیٹھی ہوئی تھی اور یہاں سے وہ باہر سے داخل ہوتا ہے اور آ کر پہلے اس کو خنجر مارتا ہے اور پھر اس کی گردن کاٹ دیتا ہے اور پھر اپنے آپ کو بھی زخمی کر لیتا ہے. ریئل لائف میں انسپریشن